अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, दो तीन अहम मामलात हैं जिस पर आज बात होगी। एक तो बड़ा चर्चा जनाब फवाद चौधरी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का, जो कि उन्होंने अपने पुराने दो तीन साथियों के हमराह की, और उसमें उन्होंने ये दावा किया है कि जनाब कुछ नए लोग भी उनके साथ शामिल होने जा रहे हैं और कुछ नया वो करने जा रहे हैं। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या थी, क्यों थी, इसका मकसद क्या है और इसका क्या फ्यूचर है, इसके ऊपर आज बात करेंगे वीलॉग में। और थोड़ी सी ये भी डिस्कशन करने की कोशिश करेंगे कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की हकीकत क्या, ये आखिर किस इंटेंशन के साथ, किस नीयत के साथ की गई है। और थोड़ी सी बात करेंगे जनाब के एक नया हुक्म लग रहा है कि जारी कर दिया गया है, और अभी उसकी कोई ऐसा प्रेस रिलीज तो जारी नहीं हुई उस हुक्म की, लेकिन सोशल मीडिया पे बड़ी खबर गर्दिश कर रही है और बड़े सीनियर लोग इसकी तस्दीक भी कर रहे हैं। तो वो हुक्म क्या है इमरान खान साहब के लिए नया, उसके ऊपर आज के व्लॉग में मैं आपसे कुछ डिस्कशन करूंगी। पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को कर ले सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर भी किया करें। तो जनाब आज कुछ दोपहर से ही खबरें चल रही थी कि फवाद चौधरी साहब, जो कि साबिक पीटीआई के सीनियर रहनुमा थे, वाइस चेयरमैन थे और अभी नायब सदर थे, और उन्होंने कुछ दिन पहले ही एक ट्वीट के जरिए इस बात का ऐलान किया था कि जनाब वो पीटीआई छोड़े। और उसके बाद फिर हमने देखा कि उन्होंने सिर्फ यही नहीं कहा कि वो पीटीआई छोड़े, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि मैं सियासत से ब्रेक ले रहा हूं, मैं अभी कोई भी सियासत ही नहीं करूंगा। तो ये उनका ट्वीट था बेसिकली। और उससे पहले जिस तरह से वो गिरफ्तार हुए बार बार रिहा हुए, और फिर जो उनके ऊपर बीती, वो सारी कहानी अपनी जगह एक मौजूद है। लेकिन फिर उसके बाद इवेंचुअली उनका हमने ये ट्वीट देखा, और उसके बाद फिर उनकी मुश्किलें आसान भी होती हमने देखी, और फर्दर वो किसी फिर मुकदमे में ना गिरफ्तार हुए और ना ही उन्हें कोई मसले मसाइल दरपेश रहे। लेकिन एक मसला दरपेश बहरहाल आ रहा है उन तमाम पीटीआई रहनुमाओं को जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पीटीआई छोड़ने का ऐलान कर रहे हैं। और वो मसला ये है कि उनको एक तो ये कि ज़ाहिर है जो लोग सियासी रहनुमा होते हैं, सियासतदान होते हैं, वो ज़्यादा देर सियासत से दूर नहीं रह सकते। अच्छा, ये बहुत सारे पेशों में ऐसा होता है। जो सहाफ़ी हैं वो भी सहाफ़त से दूर नहीं रह सकते, जो वकील है वो वकालत से दूर नहीं रह सकते, जो डॉक्टर है वो डॉक्टरी से दूर नहीं रह सकता, तो सियासतदान भी फिर सियासत से दूर नहीं रह सकता। तो फवाद चौधरी साहब ने ऐलान ज़रूर किया, लेकिन जाहिर सी बात है सियासत यूं छोड़ना किसी के लिए भी, सियासतदान के लिए आसान नहीं है। लोग देख लें आप, कितने कितने बूढ़े हो गए हैं। चौधरी शुजात साहब को देख लें आप, जो कि बहुत ज़्यादा अलील भी हैं, इसके बावजूद भी उम्र के इस हिस्से में वो बहरहाल अपनी एक सियासी पहचान भी रखते हैं और सियासी किरदार भी रखते हैं। लेकिन बहरहाल इस वक्त मौजू मेरा ये नहीं, मैं कहना ये चाह रही थी कि जनाब फवाद चौधरी साहब की ये खबरें आ रही थी कि वो कुछ अहम ऐलान करने जा रहे हैं अडियाला जेल के बाहर। और अडियाला जेल में शाह महमूद कुरैशी साहब भी इस वक्त मौजूद हैं, मुक़य्यद हैं, और उनसे उनकी मुलाकात भी मुतवक्के थी। तो बड़ी इसके ऊपर चहमगोइयां हो रही थी कि वो क्या करने जा रहे हैं। लेकिन फिर हमने दोपहर के बाद देखा कि फवाद चौधरी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उनके हमरा इमरान इस्माइल साहब भी मौजूद थे और महमूद मौलवी साहब भी मौजूद थे। और ये तीनों वो रहनुमा हैं जिन्होंने पीटीआई तर्क कर दी है, ऐलान कर दिया है तर्क करने का। और इन तीनों ने ही अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा था, यानी इमरान इस्माइल ने भी, महमूद मौलवी साहब ने भी। खैर महमूद मौलवी साहब ने कहा था कि बाद में वो देखेंगे कि वो सियासत करते हैं या नहीं, लेकिन जनरली उन्होंने उस वक्त कोई अनाउंसमेंट नहीं की थी कि वो किधर क्या करने जा रहे हैं। लेकिन चौधरी साहब ने भी ये कहा था कि वो सियासत से ब्रेक लेने जा रहे हैं। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि ये जो तीनों रहनुमा हैं, इनकी जानिब से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, और बताया ये जा रहा है कि आमिर कियानी साहब भी इनके साथ मौजूद थे जब उन्होंने शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात की थी। लेकिन शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात के बाद भी आमिर कियानी साहब बहरहाल प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए साथ तशरीफ नहीं लाए थे। और जो वहां पर लोग मौजूद हैं उनका ये भी बताना है कि आमिर कियानी साहब को फवाद चौधरी साहब ने 2-3 पैगाम भेजे थे कि वो आएं और साथ में खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, लेकिन उन्होंने इससे माजरत कर ली थी। अच्छा, अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की 2-3 अहम बातें क्या है, इस पे आ जाते हैं। पहली बात तो ये कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने बड़ी दिलचस्प बात देखी कि एक दफा भी लफ्ज इमरान खान इस्तेमाल नहीं किया गया। तो ये वो लोग जो हर वक्त इमरान खान का दम भरते थे, उनकी तारीफों में जमीन आसमान के कलाबे मिलाते थे, और बकौल फवाद चौधरी साहब के इमरान खान के कद का लीडर ही कोई नहीं है इस खित्ते में। तो बहरहाल जनाब वो सूरत हाल ये कि उनकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें इमरान खान का कोई नाम निशान नहीं था, ना ही उन्होंने कोई तारीफ की और ना ही उन्होंने कोई बुराई की। ऐसा भी नहीं था कि ये रहनुमा इमरान खान साहब के बारे में कोई गलत बात कर रहे हो या कोई तनकीद कर रहे हो या उन्हें कोई बुरा भला कह रहे हो। यानी बिल्कुल टोटल
یہ ان کے پورے کلام میں عمران خان کا کوئی ذکر نہیں تھا. دوسرا انہوں نے اس میں یہ بتایا کہ جناب وہ مختلف رہنماؤں سے رابطے کر رہے ہیں اور کچھ لوگوں کے انہوں نے نام بھی لیے جس میں پرویز خٹک صاحب، حماد اظہر صاحب، فروخ حبیب صاحب، اسد قیصر صاحب، شہرام ترکئی صاحب، عاطف خان، شاہ محمود قریشی، اس طرح انہوں نے بہت سارے نام بھی لیے. اور ان کے بارے میں انہوں نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ کچھ لوگوں سے ان کی ملاقات ہوئی ہے اور کچھ لوگوں سے ان کی بات ہوئی ہے اور یہ تمام لوگوں سے انہوں نے ایک ایجنڈے پر بات کی ہے اور وہ یہ ایجنڈا ہے کہ آگے سیاسی مستقبل کا کیا کرنا ہے، کیسے ساتھ چل سکتے ہیں ہم لوگ، اور یہ کہ اپوزیشن والا جو ایک ایلیمنٹ ہے وہ ملکی سیاست میں اس وقت ایک موجود ہے، خلا موجود ہے، تو پی ڈی ایم کے رحم و کرم پر ملک کو نہیں چھوڑا جا سکتا، لہٰذا آگے چلنے کا کوئی راستہ نکالنا چاہیے اور سولوشنز کی طرف جانا چاہیے. یہ جو انہوں نے ایک لفظ استعمال کیا وہ سولوشنز تھا. یہ بیسیکلی فواد چودھری صاحب کی جو پوری پریس کانفرنس تھی اس کا لب لباب تھا. اب آ جاتے جی فواد چودھری صاحب کہنا کیا چاہ رہے تھے، کرنے کیا جا رہے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ یہ تمام لوگ بھلے کتنے ہی قسمیں کھائیں کہ جناب ہم سیاست چھوڑ دیں گے، تو پہلی بات یہ کہ سیاستدان تو سیاست نہیں چھوڑ سکتا، جیسے مچھلی پانی کے بغیر نہیں رہ سکتی، تو یہ لوگ بھی سیاست کے بغیر رہ نہیں سکتے. پرابلم اب کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ پی ٹی آئی میں یہ لوگ نہیں فی الحال اس کو سپورٹ کر سکتے، نہیں اب وہ مجبوراً ہیں، دباؤ میں ہیں، یا وہ موقع پرست ہے، یہ ساری وجوہات ایک طرف رکھ دیں، لیکن فی الحال وہ پی ٹی آئی تو چھوڑ چکے. اب پی ایم ایل این میں یا پیپلز پارٹی میں وہ نہیں جا سکتے کیونکہ جس ایکسٹریم پہ وہ رہتے ہوئے پی ٹی آئی میں ان جماعتوں کے خلاف سیاست کر رہے تھے، اس کے بعد ممکن بھی نہیں ہے کہ وہ فوراً ہی 8-10 دن بعد جا کے ان جماعتوں میں بیٹھ جائیں. پہلی بات تو یہ کہ ان جماعتوں کے لیے بھی ممکن نہیں ہوگا ایسے لوگوں کو ایکسیپٹ کرنا فوری طور پر. پھر ظاہر ہے ان کے اپنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں مختلف حلقوں میں، تو پھر ان نئے لوگوں کو ایڈجسٹمنٹ کیسے ہو سکتی ہے؟ اتنے سارے لوگوں کی 100 کے قریب اب لوگ جو ہیں وہ چھوڑ چکے ہیں پی ٹی آئی، تو اس لیے بھی یہ پاسبل نہیں ہے کہ پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کی طرف یہ لوگ جائیں. تو اب اس کے لیے ایک بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ 2-3 آپشنز پہ کام ہو رہا ہے. ایک آپشن تو یہ کہ کچھ لوگوں کو جیسے میں نے کہا پی ڈی ایم کی مختلف جماعتوں میں ایڈجسٹ کیا جائے جو ہو سکتے ہیں، جیسے فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے قاف لیگ جوائن کر لی، چودھری سرور صاحب قاف لیگ میں چلے گئے، سردار الیاس تنویر صاحب قاف لیگ میں چلے گئے، اور بھی مزید جا سکتے ہیں. پھر کچھ لوگ جو ہیں وہ جہانگیر خان ترین صاحب سے رابطے میں ہیں، اور بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جو ساؤتھ کے بہت سارے لیڈرز ہیں یا جو سابق ایم پی ایز وغیرہ تھے وہ جہانگیر خان ترین صاحب کو جوائن کر کے ان کی پارٹی کا حصہ بن جائیں گے. اور پھر کچھ مزید جو مین لیڈرشپ ہے اس کے بارے میں اب یہ سوچا جا رہا ہے کہ شاید ان کے لیے ایک نئی پی ٹی آئی جو ہے وہ تشکیل دی جائے. اب یہ تاثر زور پکڑ رہا تھا کہ شاید شاہ محمود قریشی صاحب سے گفتگو کر کے انہیں مائنس عمران فارمولے پر کنونس کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور انہیں یہ پیغام دیا گیا ہے اپنی طرف سے کہ جناب ہم سب مل کر مائنس عمران ایک پی ٹی آئی بنا لیتے ہیں اور اس کے ساتھ جو ہے ہم سیاست کرتے ہیں، اور شاہ محمود قریشی صاحب یا ان میں سے ہی کوئی اسد عمر صاحب ہوں ان کو کسی کو بھی اس کا ہیڈ بنایا جا سکتا ہے. تو اس سے یہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ تمام لوگ جو ہیں وہ مل کر پی ٹی آئی کی جو ایک پہلی شناخت تھی یا پی ٹی آئی کا ایک فیز تھا وہ اسی طرح سے پھر اس کو آگے لے کے چلنے میں کامیاب ہو سکتا ہے. یہ ایک 3 بنیادی آپشنز ہیں کہ جس میں مختلف جو پی ٹی آئی کے لیڈران ہیں چھوڑنے والے وہ سوچ رہے ہیں. اب سوال یہاں پر 2-3 ہیں. پہلا سوال تو یہ موجود ہوتا ہے کہ کیا یہ لوگ ایک اچھی انٹینشن کے ساتھ یہ گیم چلا رہے ہیں کہ جناب واقعتاً یہ سمجھتے ہیں کہ اب جو معاملات ہیں اسے چلانے کے لیے بہتر کرنے کے لیے ہمیں اس طرح کرنا چاہیے. دوسری وجہ یہ ہے، دوسرا جو ایک آپشن آتا ہے ذہن میں وہ یہ کہ کیا یہ لوگ کوئی ڈبل گیم کھیل رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ لوگ بیسیکلی عمران خان کی پی ٹی آئی کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کا سوچنا یہ ہے کہ عمران خان کو ہم برا بھلا بھی نہ کہیں تاکہ جو لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ وابستہ ہیں، ووٹر ہے پی ٹی آئی کا، وہ انٹیکٹ بھی رہے اور وہ ان کو ووٹ دے ڈالے اس دھوکے میں کہ شاید یہ لوگ کل کو اقتدار میں آئیں گے تو پھر یہ عمران خان کے لیے کوئی راستہ ہموار کریں گے. تو یہ ایک پلاننگ ہو سکتی ہے کہ یہ ڈیلیبریٹلی بھی عمران خان کو برا بھلا نہ کہیں اور نہ ہی ان کے لیے کوئی اس طرح کی بات کریں کہ جس سے یہ تاثر ملے کہ جناب اب یہ لوگ عمران خان کو پیچھے چھوڑ آئے ہیں اور اب یہ کچھ ہے. یہ میرا خیال ہے کہ ان کا ایک پلاننگ کا حصہ ہو سکتا ہے اگر یہ اس پلان کے تحت آئے ہیں کہ ہم سب مل کر پی ٹی آئی کو لیڈ کریں اور اس کے بعد عوام میں یہ تاثر دیں کہ ہم جب آئیں گے اقتدار میں اگر ہمیں آپ ووٹ دیں گے، ہم وہی ہیں پی ٹی آئی والے، تو ہم آ کے کوئی راستہ نکال سکتے ہیں عمران خان کے لیے. اور تیسرا جو آپشن ہے وہ یہ ہے کہ کیا یہ لوگ عمران خان کی ایما پر ایسا کر رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ عمران خان صاحب نے ہی ایک ٹاسک ان کو دیا ہو کہ جناب آپ جان بوجھ کے یہ تاثر دیں تاکہ بات چیت کا ایک دروازہ کھلا رہے.
اور یہ تمام لوگوں کی مشکلات بھی آسان ہوں.